अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अरसलान राजपूत। आज हम बात करेंगे ईरान की करेंसी की तेजी से गिरती हुई कदर और आलमी पाबंदियों के वापसी के खतरे के साथ पैदा होने वाली सूरत हाल आज दुनिया भर में सबकी तवज्जो का मरकज है। सवाल यह है कि क्या ईरान एक नए मौशी तूफान के दहाने पर खड़ा है और क्या यह बहरान आने वाले वक्त में जंग के शोले भड़का सकता है। ईरान के हालात पर रोशनी डालने से पहले आइए आपसे एक अहम सवाल करें। अगर एक पूरी रियासत की करेंसी चंद दिनों में लाखों यूनिट नीचे जा गिरे और साथ ही इस पर आलमी पाबंदियां दोबारा लागू हो जाएं, तो क्या वो मुल्क अपनी अवाम को बुनियादी सहूलतें दे पाएगा या फिर वो मुल्क आलमी जंग के दहाने पर खड़ा होगा? यही सवाल इस वक्त ईरान के सामने है और यही है आज की सबसे बड़ी कहानी। अगर आप दुनिया के हालात पर बाखबर रहना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि आने वाले दिनों में मशरिक़ वुस्ता और आलमी सियासत किस रुख पर जाएगी, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हर ताज़ा खबर सबसे पहले आप तक पहुँचे। नाजरीन, सबसे पहले हम जानेंगे कि ईरान की करेंसी इतनी तेजी से क्यों गिर रही है। यह इंतहाई अहम सवाल है। ईरान की करेंसी रियाल एक बार फिर तारीख की बदतरीन सतह पर आ गई है। तेहरान की ओपन मार्केट में एक अमरीकी डॉलर की कीमत 10,60,000 रियाल से तजावज कर गई है। यह महज एक मालियाती गिरावट नहीं बल्कि एक अलामत है कि ईरान के हालात किस हद तक गैर यकीनी और गैर मुस्तहकम हो गए हैं। हुकूमत और मरकजी बैंक बार बार कह रहे हैं कि यह कमी मौशी सरगर्मियों की वजह से नहीं बल्कि अवाम और मार्केट के नफसियाती रद्दअमल की वजह से है, जो बढ़ते हुए सियासी खतरात को देखकर बदएतमादी का शिकार हो चुकी है। इस सूरत हाल में यूरोपीय ममालिक ने इस वक्त स्नैपबैक का ऑप्शन क्यों चुना? 2015 में ईरान और आलमी ताकतों के दरमियान तय पाने वाले जोहरी मुआहदे के तहत ईरान पर आयद कई अक़वाम मुत्तहिदा की पाबंदियां हटा दी गई थीं, लेकिन अब फ्रांस, जर्मनी और बरतानिया ने वही स्नैपबैक शिक मुतहर्रिक कर दी है, जिसके तहत तमाम पुरानी पाबंदियां दोबारा लागू हो सकती हैं। यूरोपीय ममालिक का कहना है कि ईरान ने जोहरी मुआहदे की कई बुनियादी शराइत पूरी नहीं की और अब उनके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं बचा। यूरोपीय ताकतों ने ईरान को 1 माह की मोहलत दी है कि वो मुज़ाकरात दोबारा शुरू करे, अक़वाम मुत्तहिदा के इंस्पेक्टर्स को जोहरी तनसीबात तक मुकम्मल रसाई दे और वो यूरेनियम का हिसाब दे जो आलमी एटमी तवानाई एजेंसी के मुताबिक उसके पास मौजूद है। ये मुतालबात ईरान के नज़दीक गैर हकीकी हैं, क्योंकि तेहरान का मौक़िफ़ है कि ये सब बातें किसी मुज़ाकरात के नतीजे में तय होनी चाहिए, ना कि इनके आगाज़ में। ईरानी पार्लियामेंट के सख्त गीर अरकान एक नया कानून तैयार कर रहे हैं, जिसके तहत अगर पाबंदियां दोबारा लगाएंगी तो ईरान एटमी अदम फैलाव के मुआहदे NPT से निकल जाएगा और आलमी एटमी तवानाई एजेंसी के साथ मुकम्मल तावन ख़त्म कर देगा। इसका मतलब ये होगा कि ईरान के एटमी प्रोग्राम पर दुनिया की नज़र ही ख़त्म हो जाएगी। अब यह कदम मशरिक़ वुस्ता में एक नई एटमी दौड़ को जन्म दे सकता है। नाजरीन, आलमी एटमी तवानाई एजेंसी पर ईरान क्यों भरम है? हाल ही में ईरान ने आलमी एटमी तवानाई एजेंसी को सिर्फ बोशर पावर प्लांट में ईंधन की तब्दीली के अमल की निगरानी की इजाज़त दी, बाकी तनसीबात तक रसाई से इनकार कर दिया। तेहरान का इल्ज़ाम है कि यह एजेंसी इसराइल और अमेरिका के हमलों की राह हमवार कर रही है। ख़ास तौर पर जून में होने वाले इसराइली हमलों के बाद ईरान का यह गुस्सा मज़ीद बढ़ चुका है। ईरान का कहना है कि यूरोप के पास स्नैपबैक को फाल करने का कोई कानूनी जवाज़ नहीं, क्योंकि अमेरिका ने 2018 में इस मुआहदे को यकतरफा तौर पर तोड़ दिया था। पहले डोनाल्ड ट्रंप ने सख्त पाबंदियां लगाईं, फिर जो बाइडेन की हुकूमत आई और उसमें भी इजाफा किया गया और अब ट्रंप के दूसरे दौर में ये मज़ीद बढ़ चुकी हैं।
ایران کے مطابق جب امریکہ نے معاہدہ توڑا تو باقی فریقین اس عمل کو آگے لے کے نہیں جا سکے۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ روس اور چین ایران کے ساتھ کیوں کھڑے ہیں۔ اس صورتحال میں روس، چین اور ایران تینوں نے مشترکہ بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ یورپی اقدام غیر قانونی ہے اور اقوام متحدہ کی قرارداد کے خلاف ہے۔ ان تینوں ممالک نے زور دیا کہ مسئلے کی جڑ کو حل کرنے کی ضرورت ہے، یعنی پابندیوں اور دھمکیوں کو ختم کر کے مذاکرات کی راہ ہموار کی جائے۔ اس حوالے سے ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا کہ یورپی طاقتیں اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کو دباؤ کا اہلکار بنا رہی ہیں، حالانکہ اس کا مقصد دنیا میں امن قائم کرنا ہے۔ انہوں نے سوشل میڈیا پر کہا کہ سب سے ضروری کام بین الاقوامی قوانین کی بحالی ہے تاکہ سفارتکاری کو کامیابی کے لیے بنیاد فراہم کی جا سکے۔ ناظرین، اب بات کریں گے شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس میں کیا طے پایا۔ چین کے شہر تیانجن میں ہونے والے اجلاس میں ایران، روس اور چین کے صدور نے ملاقات کی۔ ایران کے صدر مسعود نے ولادیمیر پوٹن کے ساتھ 2 گھنٹے طویل ملاقات کی۔ اس ملاقات میں ایران نے اپنی تشویش کھل کر بیان کی، لیکن کوئی بڑا بریک تھرو سامنے نہیں آ سکا۔ اب سوال یہ ہے کہ ایران کی معیشت پر دوبارہ پابندیوں کا کیا اثر پڑے گا۔ ناظرین، ایران کی معیشت پہلے ہی سخت دباؤ کا شکار ہے۔ افراط زر 35% سے زیادہ ہے، جو دنیا میں سب سے بلند شرحوں میں سے ایک ہے۔ اگر اقوام متحدہ کی پابندیاں دوبارہ لگ گئیں تو ایران مزید عالمی منڈیوں سے کٹ جائے گا اور تیل سمیت اپنی برآمدات بیچنا مزید مشکل ہو جائے گا۔ ایران نہ صرف بیرونی دباؤ بلکہ اندرونی مسائل سے بھی لڑ رہا ہے۔ بجلی کی قلت اتنی شدید ہو چکی ہے کہ روزانہ کئی گھنٹوں کی لوڈ شیڈنگ معمول ہے۔ پانی کا بحران بھی بڑھ چکا ہے، جس کی وجہ سے مسلسل خشک سالی اور وسائل کے غلط استعمال ہیں۔ عوام شدید گرمی میں بجلی اور پانی کی کمی کے باعث سخت مشکلات کا شکار ہیں۔ ناظرین، تہران اور دیگر شہروں میں انٹرنیٹ پہلے ہی محدود تھا، اب وہ مزید سست اور غیر یقینی ہو چکا ہے۔ بیشتر عالمی ایپس بند ہیں اور GPS نیٹ ورکس بھی شدید متاثر ہیں۔ عوام سمجھنے سے قاصر ہیں کہ حکومت ان اقدامات سے انہیں ممکنہ اسرائیلی حملوں سے کیسے بچا رہی ہے۔ سب سے اہم نکتہ یہ ہے کہ کیا ایران کا بحران ایک بڑی جنگ کو جنم دے سکتا ہے؟ ناظرین، جون میں اسرائیل اور ایران کے درمیان 12 دن کی جنگ کے بعد ہی یہ سب سے دباؤ بڑھنا شروع ہوا ہے۔ اسرائیل اور امریکہ مسلسل دھمکیاں دے رہے ہیں کہ اگر ایران نے پیچھے ہٹنے سے انکار کیا تو وہ مزید حملے کیے جائیں گے۔ ایسے میں ایران کے پاس یا تو سخت مزاحمت کا راستہ ہے یا پھر فوری مذاکرات کا۔ دونوں راستے ہی خطرناک ہیں، لیکن اگر ایران نے عالمی اداروں سے مکمل علیحدگی اختیار کر لی تو خطہ ایک بہت بڑی جنگ کی لپیٹ میں آ سکتا ہے۔ ایران اس وقت 3 محاذوں پر لڑ رہا ہے ناظرین: بیرونی دباؤ، داخلی بحران اور عوامی بے چینی۔ عالمی طاقتیں چاہتی ہیں کہ ایران جھک جائے، لیکن ایران اپنی خود مختاری پر کوئی سمجھوتا کرنے کو تیار نہیں۔ چین اور روس کی حمایت اگرچہ ایران کا لیے سہارا ہے، مگر یہ سہارا کب تک موثر رہے گا، یہ ایک کھلا سوال ہے۔ یہ تھا ناظرین آج کا تفصیلی تجزیہ۔ ایران کے لیے آنے والے دن انتہائی نازک ہیں اور اس کے فیصلے مشرق وسطی ہی نہیں بلکہ پوری دنیا کی سیاست کو بدل سکتے ہیں۔ آپ کے خیال میں ایران کو کیا راستہ اختیار کرنا چاہیے، مذاکرات یا مزاحمت؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ دنیا کی ہر بڑی سیاسی اور جنگی خبر، اصل حقیقت سب سے پہلے آپ تک پہنچے تو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔